बेदर्दी से गोलियां लगते हुए देखा, अपने बाप को गोलियां लगते हुए देखा, लेकिन जब मैं उसके घर उसको मिलने गया तो उस बच्चे ने उसी तरह मुझे अपना जो है ना वो लफ्ज़ पर लफ्ज़ सारी बात बताई, और उसकी अपना टांग पे गोली लगी हुई है और बेटी साथ लेटी हुई थी और मुझे वो मुसलसल अपनी मासूम निगाहों से देखती जा रही थी। आखिर में जब मैंने उसे सारी बात पूछ ली तो उसकी आंखों से टप टप आंसू गिरना शुरू हो गए। तो मैं कौम को ये बताना चाहता हूँ कि सियासत को आप पीछे कर दें, सबसे बड़ा जो एहसास होता है वो इंसानियत का एहसास होता है। तो सुबह जब मैं अपना इस मखमे से कि मैं जेल जाऊँ या मैं इन कमरे सेशन में हूँ, तो वो आंसू जो है मुझे इधर खींच लाए कि हमने, ये पूरी कौम रंजीदा है, हमने इंशाअल्लाह ताला इन बच्चों को इंसाफ दिलाना है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला वो वक्त लाए कि ये जो दिल खराश मनाजिर पूरी कौम देख के अभी तक बेचैनी का शिकार है, जब तक उन कातिलों को उसी जगह पर जहां पर उन्होंने उस मासूम बच्ची का, उसकी माँ का, उसके बाप का कत्ल किया बेदर्दी के साथ, वहीं पर जब तक उनको फांसी नहीं होती, ये दुख भरा वाकया जो है ये वहीं उसके जख्म रहेंगे। तो इंशाल्लाह उसके लिए ऑपोजिशन जमात जो है हम पूरी भरपूर जद्दोजहद करेंगे। और आज मैं इस बात का तकाजा करता था कि पंजाब का सूबा है और इतना बड़ा वाकया रूनुमा हुआ है तो कायदे ऐवान हाउस में मौजूद नहीं थे, और मैंने हाउस में ये बात कही कि अपना जो है वो इतना बड़ा वाकया हो गया, मैं अपना जो है, मेरी हैसियत नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला सबके वालिदैन को सेहत दे, मैं अपने ताईजान को नहीं मिलने गया, इस बात की भी तशवीश थी कि वो उनकी सेहत ठीक नहीं है, मैं इधर आया क्योंकि ये मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन कायदे ऐवान जो थे वो आज मौजूद नहीं थे। इससे हुकूमत की सीरियसनेस का अंदाज़ा लगा लीजिए। और आज भी मैं कहता हूँ कि कौम की तसल्ली नहीं होगी जब तक एक आला सतह जुडिशल कमीशन नहीं बनता और हकायक जो हैं वो सामने नहीं आते। तो इसलिए इस वाक़े को कतन सियासत की नज़र नहीं होना चाहिए। मैंने कोई सियासी बात अभी तक नहीं की, हाउस के अंदर भी और हाउस के बाहर भी, और मैंने यही कहा है लॉ मिनिस्टर को कि आप जल्द अज जल्द कौम के सामने हकायक लेके आएं, लेकिन ये JIT से बात बनने वाली नहीं है, इसके लिए जुडिशल कमीशन बनना चाहिए और दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। कि अंदर जो गुफ्तगू हुई है बेशक ना शेयर करें, लेकिन क्या उस ब्रीफिंग पे आपको इत्मीनान था या आपके तहफ्फुज़ात अभी भी बरकरार हैं? इसके साथ जोड़ लें कि आपके ख्याल में क्या क्या लूप होल रह गए हैं, जो टेक्निकल लूप होल है जो समझते हैं कि ये चीजें होनी चाहिए? देखें, अपना जो है ना वो मैं एक ये कह सकता हूँ कि जो मैंने बात की है, जो भी अंदर हमें ब्रीफिंग दी गई उसके बाद मैं अपना जो है ना वो अमीन हूँ पार्लिमानी रवायात का, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि मैं समझता हूँ कि आज ज़्यादा ज़रूरत महसूस की है मैंने कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, ज़िम्मेदारी का तायुन होना चाहिए। और जब अपना जो है ना वो पुलिस वाले जो हैं और जो बाकी इदारे हैं वही JIT का ऐसा बनेंगे तो फिर हक सच कहाँ से आएगा सामने? और वही वीडियो जो आप सब ने देखी है जिसमें बस के मुसाफिर जो है वो रनिंग कमेंट्री कर रहे हैं, वो अपने सामने वकुआ जो है वो रूनुमा होता देख रहे हैं। और प्लीज़ खुदारा ये बात कहना हकूमती तरफ से कि जी ऐसे वाकयात होते रहते हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, खुदारा जब मैं कह रहा हूं कि हम इस पर सियासत नहीं करना चाहते, आपको कोई हक नहीं पहुंचता। और ज़रा महसूस करें ऐसे बयान देने वाले कि खुदा ना खास्ता कभी ऐसा ना हो कि उनके साथ अगर ये वाकया पेश आया होता, क्या अपना जो है वो हादिया और अपना जो है वो दूसरी उसकी बहन और उसकी उसका भाई जो है सारी ज़िंदगी, आज नहीं सारी ज़िंदगी यतीमी के साए उनके सर पर मंडलाएंगे, हर कदम पर बाप की शफकत से वो बेटी और बेटा महरूम रहेंगे, माँ का प्यार जो है उनके नसीब से चला गया, उनकी दुनिया उजड़ गई। तो खुदारा
آپ ایسے غیر ذمہ دار ذمہ دارانہ بیان دے کر ان کے زخموں پر نمک نہ چھڑکے ہیں. آپ کی طبیعت کے حوالے سے بتائیے گا کہ ٹیسٹ ان کے ایسے نہیں آئے. سمجھتے ہیں آج کی ان کیمرہ بریفنگ میں جو ذیشان نامی شخص تھا جس کے اوپر یہ ساری 007 کی کہانی گھومتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ واقعی ہی دہشت گرد تھا یا ہے یا اس کا کوئی کنیکشن تھا؟ اتنا تو میں پھر آپ کی بات کا یہی جواب دوں گا کہ ہم جو ہے نا وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں, اپنا جو ہے بالکل سیٹسفائیڈ نہیں ہے. اور کل ادھر اپنا حکومت نے کہا ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن کی ضرورت ہوئی تو ہم بنائیں گے. بھئی کب بنائیں گے آپ جوڈیشل کمیشن؟ جب دیر ہو جائے گی. آپ کس بات پہ پردہ ڈالنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اپنا جو ہے قوم کے سامنے حقائق رکھنا چاہتے ہیں تو آئیے اعلان کریں اور اپنا جو ہے حقائق کا تعین ہو اور ذمہ دار جو ہیں وہ کیفر کردار تک پہنچے. یہ قوم بھی بڑی بے چینی سے اس بات کا انتظار کر رہی ہے. حکومتی ارکان مطمئن تھے. 5 دن ہو گئے اس واقعے کو. اب 5 دن میں جی آئی ٹی بنی, جی آئی ٹی کی ابتدائی رپورٹ آ گئی, آج ان کیمرہ بریفنگ ہو گئی, آپ اتنے مطمئن نہیں ہیں. کیا آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ صوبے کا جو لا منسٹر ہے یا صوبے کا جو ہوم منسٹر ہے اتنے بڑے واقعے کے ہو جانے کے بعد اب اسے سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے؟ دیکھیں پھر میں اس معاملے میں سیاست کا عنصر نہیں لے کے آنا چاہتا. خواہش صاحب گزارش یہ ہے کہ پیچھے سیاست ہوتی رہی. اور کل اپنا جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے بیان دیا ہے وفاق میں, جو تحریک انصاف کے چیئرمین جو ہے ماڈل ٹاؤن واقعے پہ کہتے رہتے تھے. لیکن میں یہ کہتا ہوں, اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ آپ جے آئی ٹی سے اپنا جو ہے نا وہ حقائق پر اپنا جو ہے نا بات نہیں ہو سکتی ہے. جب جوڈیشل کمیشن بنے گا, ذمہ داران کا تعین ہوگا, اس کے بعد پھر ہم تقاضا کریں گے کہ کس کو ذمہ داری ٹھہرانا چاہیے, کس کو ذمہ دار ٹھہرانی چاہیے. لیکن جے آئی ٹی سے وقت کا ضیاع ہے اور قوم کی بے چینی میں اضافہ ہو رہا ہے. بہت آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ قوم کو یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح ماضی میں سانحہ ماڈل ٹاؤن پر عمران خان سیاست کرتے رہے ہیں, آپ بھی اسی طرح کریں. کیا سانحہ ماڈل ٹاؤن کی طرح سانحہ ساہی وال کے ورثہ کو انصاف ملے گا؟ دیکھیں کمیشن بھی بن جاتا ہے. وہ معاملہ عدالت میں چل رہا ہے اور آپ کو یاد ہے جس دن سانحہ ماڈل ٹاؤن رونما ہوا تھا, رانا ثناء اللہ صاحب نے استعفیٰ دیا تھا. تو گزارش ہے کہ میں اپنا جو ہے نا پاس نہیں دہرانا چاہتا. اور میری بات ایک اور سن لیں, میری بات سن لیں آپ. قوم جو ہے نا وہ جاننا یہ چاہتی ہے کہ اگر میں ساہی وال کی بات کروں گا, حکومتی بینچز سے ماڈل ٹاؤن کی آواز بلند ہوگی, یقین مانیے کہ قوم آپ کا گریبان پکڑے گی. دیکھیں الزام تراشی سے اور واپسی جواب سے ان یتیم بچوں کو انصاف نہیں ملے گا. اور قوم جو ہے چاہتی ہے کہ ہم اس وقت حقائق سے پردہ اٹھائیں اور اس کا واحد حل جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن ہے.